भट्टी साहब, आप सबसे पहले बताइएगा, चारों सूबों में आपका पसंदीदा वजीर आला कौन और उसकी क्या बात आपको अच्छी लगी, और जिसकी नहीं लगी वो कौन है और क्यों नहीं अच्छी लगी? मैडम शेख, जैसा कि आपने अपने इंट्रो में भी फरमाया कि हालात मुख्तलिफ हैं, वाक़यात मुख्तलिफ हैं, मसाइल मुख्तलिफ हैं, इसलिए कंपैरिजन किया ही नहीं जा सकता। हाँ, अलबत्ता सिंध और पंजाब का कंपैरिजन किया जा सकता है, और यानी किसी हद तक, लेकिन बाकी बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का पंजाब या सिंध से कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? हम अगर अली अमीन गंडापुर को ले लें तो वफाक में मुखालिफ हुकूमत है, दहशत गर्दी का मरकज़ सूबा है, 3-12 फंड्स की तकसीम है। अगर 3,000 रुपये मिसाल के तौर पे KP को मिलें तो 12,000 पंजाब को मिलते हैं। 1 पेज की सहूलत मुयस्सर नहीं है अली अमीन गंडापुर को। पूरा निज़ाम ख़िलाफ़ है, एक तरफ साजिशें हैं और दूसरी तरफ मुसलसल वो इhtजाज में रहे, और अफ़गानिस्तान की सरहद लगती है, अफ़गान पनाह गुज़ीन ज़्यादातर हैं वहाँ। इमरान खान जेल में है, पार्टी टूट चुकी है, पार्टी के अहम लोग पार्टी छोड़ चुके हैं, और पार्टी में इख्तलाफात हैं, और वजूद का मसला है, उनको बका का मसला है। तो इसलिए अगर कोई अली अमीन गंडापुर का कंपैरिजन करता है मरियम नवाज़ साहबा से, या उनका कंपैरिजन करता है मुराद अली शाह से, तो ये नाइंसाफ़ी होगी। और जहाँ तक बाकी मामलात हैं मैडम शेख, एक ज़हन में बात रख लीजिएगा कि जब तक हम अपने बुनियादी मसाइल हल नहीं करेंगे, सूबे आगे नहीं बढ़ेंगे, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। और बुनियादी मसाइल क्या हैं? आबादी बम है, मुआशी इस्लाहात हैं, और 18वीं तरमीम में तरामीम की ज़रूरत है, खसारा ज़दा सरकारी इदारे हैं, करप्शन, नाइली और चोर बाजारी है। और जब तक हम नए सूबे नहीं बनाएंगे तब तक ये अनमैनेजेबल चीज़ें रहेंगी। जहाँ तक मैडम शेख 1 साल जो गुज़र गया है उसका मामला है, तो गुज़रे 77 सालों में मुझे नहीं लगता जितने इश्तिहारात शहबाज शरीफ साहब के और मरियम नवाज़ साहबा के 1 साल में चले हैं और शाया हुए हैं, इतने किसी हुक्मरान के तस्वीरों वाले इश्तिहारात चले हों। शहबाज शरीफ साहब ने कमाल का एक इश्तिहार बनाया मैडम शेख, शायद आपकी नज़र से गुजरा, उड़ान पाकिस्तान। वो बच्ची बैठ के लिख रही थी और वो कदम रंजा फरमाते फरमाते आहिस्ता आए, और बच्ची ने कहा मेरा प्राइम मिनिस्टर पार्क में और मेरे बेंच पे, और फिर उसके बाद उन्होंने एक खूबसूरत चंद अल्फाज बोले और निकल गए। और मरियम नवाज़ साहबा का अभी चंद दिन पहले आया है मरियम कप्तान वाला इश्तिहार, क्रिकेट वाला इश्तिहार। काश ये हमारी टीम को दिखा देते तो हमारी टीम चैम्पियंस ट्रॉफी से आउट ना होती। वैसे मोहसिन नकवी साहब T20 वर्ल्ड कप से पहले राउंड में आउट होना और चैम्पियंस ट्रॉफी में पहले राउंड में आउट होना, ये सर आपका ही विजन है, मुबारक हो आपको। तो काश वो मरियम नवाज़ का इश्तिहार दिखा देते कि जब टीम मुश्किल में थी तो फिर छक्के मारती रही मरियम नवाज़, तो काश वो इश्तिहार दिखा देते। वो कहते हैं कि हम काम कर रहे हैं तो हमारे इश्तिहार बन रहे हैं ना, जो काम नहीं कर रहे उनके पास कुछ है ही नहीं इश्तिहार में दिखाने के लिए, तो मजबूरी किस चीज़ की करेंगे? नहीं मैडम शेख, नहीं मैडम शेख, बिलाशुबा हाँ, ये मानना पड़ेगा कि बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं पंजाब गवर्नमेंट ने, मरियम नवाज़ ने, लेकिन काम क्या कर रहे हैं ये अभी तय नहीं हो सकता। अच्छा। उसकी वजह ये है मैडम शेख कि मैं वो भूल ना जाऊं, इस पूरे साल का एक फिक्रा है क्या जो सबसे हिट फिक्रा कि मुराद अली शाह ले लो, मरियम नवाज़ दे दो, वो कराची के ताजर का। ताजर साहब आपको सलाम। अच्छा मैडम शेख, उस मुल्क में 1 साला कारकर्दगी और पे डोंगरे क्या बसाने। वो पहली बात तो है कि वो वादे, वो दावे, वो नारे कहाँ गए? बिलावल भुट्टो के, मरियम नवाज़ के और आसफा भुट्टो साहबा के सारे, कि बिजली फ्री देंगे 300 यूनिट, और वो घर बनेंगे, नौकरियां डबल होंगी, वो पता नहीं वादे कहाँ गए। दूसरा, इखलाकी बर्तरी का सवाल है मैडम शेख, ये इखलाकी बर्तरी लेस साल था, वजूद का बुरहान है इस हुकूमत को जिस तरह ये हुकूमत आई। फिर है 26वीं आईनी तरमीम, अदलिया का तकद्दुस, पीका जैसा काला कानून इसी 1 साल में, आज़ादी इज़हार राय, इलेक्शन एक्ट तरमीम में, नैब तरमीम में, और जलसा कानून साजियाँ। तो मैडम शेख हम कहाँ खुशियाँ मना रहे हैं इन इश्तिहारों पर, जब आइन की रूह पाश हो चुकी हो, जब पार्लियामेंट का तकद्दुस पाश हो चुका हो। 5 मिनट में 5 बिल मंजूर हुए हैं ये इस पार्लियामेंट में। अदलिया की आज़ादी पाश हो चुकी हो, आज़ादी इज़हार राय पाश हो चुका हो, सियासी मुखालफीन पाश हो चुके हों,
سپریم کورٹ کے حکم عدولیاں ہو رہی ہوں، ججز خط لکھ رہے ہوں. سر مجھے آپ نے جو پوائنٹس اٹھائے بڑے اہم پوائنٹس ہیں، مجھے اس کو آگے لے جانے کا موقع دے. سلیم صافی صاحب سے پوچھتے ہیں. پہلا جو آپ کا نقطہ تھا صافی صاحب، کیا واقعی میں مقابلہ نہیں ہو سکتا کارکردگی کا مریم نواز اور علی امین گنڈاپور صاحب کی؟ میرے خیال میں ان کا موازنہ کرنا بالکل ناانصافی ہے. کیوں؟ خیبر پختونخوا کی حکومت کی ترجیحات ایک ہونی چاہیے اور پنجاب کی دوسری ہے. خیبر پختونخوا کو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو درپیش ہے وہ لا اینڈ آرڈر کا ہے اور پولیس کی بدحالی ہے اور ٹیررزم کا ہے، لیکن پنجاب میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہ ابھی دیکھیں کہ پنجاب میں میلہ ہو رہا ہے، خوشی کی بات ہے. پنجاب ہمارا بھی صوبہ ہے، اگر پنجابی خوش ہیں تو ہم اس پہ خوش ہیں. لیکن خیبر پختونخوا میں اس وقت اس طرح کے میلوں کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. کرکٹ میچز آپ نے دیکھیں کہ پورے پاکستان کے تمام سٹیڈیمز میں وہ کروا رہے ہیں، لیکن پشاور میں کوئی کرکٹ میچ نہیں ہو رہا. تو پنجاب کا اور خیبر پختونخوا کا موازنہ کرنا ایک اور حوالے سے بھی ٹھیک نہیں ہے. خیبر پختونخوا کے بہت سارے بقایا جات ہیں جو کہ مرکز کے ذمہ واجب الادا ہیں. مثلاً وار آن ٹیرر کے لیے جو فنڈز تھے وہ کچھ تو دے دیے گئے ہیں، لیکن ریہیبلیٹیشن کا کام ابھی تک نہیں ہوا ہے. اسی طرح فاٹا کی آبادی خیبر پختونخوا کے ساتھ، لیکن اس کو اس کے حصے کی رقم نہیں دے دی گئی. تو پنجاب کے ساتھ اس طرح کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ پنجاب کا جو حق ہے، مرکز میں بھی ان کی حکومت ہے اور پنجاب مرکز ان کے حکومت کے پیسے کو نہیں روک سکتی. پھر بلوچستان کو آپ دیکھیں تو بلوچستان کی بھی اس وقت پریارٹی وہ یا نمبر 1 مسئلہ وہ لا اینڈ آرڈر ہے. وہ بھی ترقیاتی کاموں کی طرف پوری طرح اگر چاہیں بھی تو متوجہ نہیں ہو سکتے. تو پھر ٹھیک ہے، کرپشن بھی ایک مسئلہ دونوں صوبوں میں ہے. کرپشن خیبر پختونخوا میں بھی ہے اور بلوچستان میں بھی ہے اور سندھ میں بھی ہے اور کسی حد تک پنجاب میں بھی ہے، لیکن بلوچستان کے ساتھ بھی اس کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا. اور یہ بھٹی صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ اگر موازنہ کرنا ہے تو زیادہ سے زیادہ سندھ اور پنجاب کا کیا جا سکتا ہے. سر لیکن کہا یہ بھی جاتا ہے نا کہ گنڈاپور صاحب کی اگر شروع سے توجہ کاموں پر ہوتی، ورکنگ ریلیشن شپ ایک وہ ڈیولپ کرتے وفاق کے ساتھ، تو حالات ان کے لیے اور ان کے صوبے کے لیے بھی بہتر ہو سکتے تھے. نہیں، یہ اچھے الفاظ ہمارے ہوتے ہیں، ورکنگ ریلیشن شپ اور فلاں اور ہم خود بھی اس کی واضح نصیحت کرتے ہیں، لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہوتا. گنڈاپور صاحب اپنے اختیار کے مالک نہیں ہیں، وہ عمران خان صاحب کی مرضی سے ہی ان کے وہ اپنے تعلقات مرکز کے ساتھ خوشگوار رکھیں گے یا خراب رکھیں گے. تو یہ ان دونوں کے خوشگوار تعلقات نہیں ہو سکتے، باوجود اس کے کہ کچھ جگہوں پہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون ہو رہا ہے، لیکن جس کو ورکنگ ریلیشن شپ کہتا ہے تو وہ ان دونوں کا نہیں ہو سکتا. بلوچستان میں بھی پھر یہ مسئلہ ہے کہ بلوچستان میں وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کا ہے، تو ان کے ساتھ بھی کسی وزیر اعلیٰ کے ساتھ وہ شفقت اور وہ عنایت نہیں ہو سکتی جو کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہو رہی ہے.